अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, सुहेल वड़ाई साहब ने अपना जवाब दे दिया है। सुहेल वड़ाई साहब ने बिलाखिर 4 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल अपना जवाबी वार दिया है। उन्होंने DG ISPR को, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को, सुहेल वड़ाई साहब जो है, जैसे ही उनके ऊपर पर्चा कटने की दरख्वास्त दायर हुई है, उसके फौरी बाद 4 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल उनका जवाब आया है। जवाब के अंदर सुहेल वड़ाई साहब ने बहुत बड़े बड़े अगेन ब्लंडर कर दिए हैं। वो ब्लंडर मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन पहले आपको बताएं कि जो हमने खबर दी थी आपको कि सुहेल वड़ाइच के ऊपर पर्चा कट चुका है जी। सुहेल वड़ाइच के ऊपर जो दरखास्त है वो सामने आ गई है। दरखास्त ये डाली गई है जी सुहेल वड़ाई साहब के खिलाफ, जो मशकूर हुसैन है, कोई सन ऑफ गुलाम अली जो है, ये शाह रोड के हैं जी, ये लाहौर के कोई आदमी है। इन्होंने दरखास्त दी है FIA में, और इन्होंने ये कहा है FIA से कि सुहेल वड़ाइच ने गलत इंफॉर्मेशन को फैलाया, फील्ड मार्शल के साथ एक गलत गुफ्तगू कोर्ट की, और उसको फिर बार बार अपने मुख्तलिफ हैंडल्स के ऊपर शेयर किया। लिहाजा सुहेल वड़ाइच के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए कि उसने एक क्रिमिनल एक्टिविटी की है, उसने मिसलीड किया अपने ऑडियंस को, सोशल मीडिया के ऊपर भी उसने मिसलीड किया है, और उसने एक ऐसा आर्टिकल छापा है जिससे इदारे की साख को बहुत नुकसान पहुंचा है। ये सुहेल वड़ाई साहब के खिलाफ FIR का जो मतन है वो मैंने आपके सामने रखा, दरखास्त का। उसके बाद बहुत सारे लोग, हम तकरीबन ये सोच रहे थे कि अब ये मामला ठंडा हो जाएगा। अब जाहिर है सुहेल वड़ाई साहब ये कह चुके हैं कि अब इसके ऊपर वो कोई बात नहीं करेंगे। लेकिन अब से कुछ देर पहले नाजरीन, 4 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल सुहेल वड़ाई साहब का जो वजाती बयान आया है, जो तरदीद आई है, जो उन्होंने मुखातिब किया है जनरल आसिम मुनीर साहब को या DG ISPR को, उसमें सुहेल वड़ाई साहब अपनी बात पर डटे हुए नजर आ रहे हैं। सुहेल वड़ाई साहब कह रहे हैं जी कि मैंने कुछ गलत नहीं किया। सुहेल वड़ाइच कह रहे हैं कि ये मेरा पहला जुर्म नहीं है। सुहेल वड़ाइच क्या लिखते हैं मैं आपके सामने रख देता हूं। उन्होंने कहा कि बड़ी सियासत और अदना साफ्ती कारकुन तहरीक इंसाफ ओवरसीज के सबसे बड़े और होनहार रहनुमा जुल्फी बुखारी साहब ने फरमाया, सुहेल वड़ाइच इज डिस्ट्रॉयड, सुहेल वड़ाइच तबाह हो गया। मेरे खिलाफ PTI ट्रोल्स और डॉलर कमाने वाले वीलागर्स की जानिब से टाउट फौज का एजेंट, बाथरूम धोने वाला कहकर चलाई जाने वाली मुहिम का मैंने बतौर साफी रवायती 5 दिन तक कोई जवाब नहीं दिया, और ना ही मेरी 40 साल साफती तारीख को मसक करने वालों को जवाब दूंगा। जाती इल्जामात के हवाले से किसी तबसरे और जवाब की जरूरत नहीं। वड़ाई साहब कहते हैं आने वाला वक्त और लिखी जाने वाली तारीख पर हर मामले को वाजे कर देगी। मैंने जिंदगी में लड़ाई झगड़े तू तुकार से हमेशा इज्तनाब किया है, और अब भी बहुत सोचने समझने के बाद मेरी यही राय कायम है। जनाब अहमद शरीफ चौधरी का मेरे दिल में ज़ाती एहतराम है। वो DG ISPR को मुखातिब करते हैं। ज़ाती मुलाकातों में वो बहुत खुशगवार हैं, मगर उन्होंने जिन बातों की तरदीद की उनका जिक्र मज़कूरा कॉलम में नहीं था। शायद उन्होंने गलत फहमी की बुनियाद पर बात की, और इस कॉलम में मेरा कोई ज़ाती फ़ायदा हो सकता है, सवालिया निशान। फिर वो कहते हैं कि अगर इस हवाले से कोई सवाल अब भी मौजूद है तो मैं इसकी वजाहत के लिए हमेशा हाजिर हूँ। उन्होंने मुस्तनद तौर पर फरमाया कि फील्ड मार्शल ने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। मेरे पूरे कॉलम को दोबारा पढ़कर देख लें, मैंने कहीं लफ्ज़ इंटरव्यू इस्तेमाल ही नहीं किया। मेरे कॉलम का उन्वान ही पहली मुलाकात है, ना कुछ इससे ज्यादा ना कुछ इससे कम। वड़ाई साहब कहते हैं जिस तकरीब में 800 हाजरीन मौजूद थे, ना तो वहां और ना ही चंद लोगों के सामने खाने पर होने वाली गुफ्तगू ऑफ द रिकॉर्ड थी। यानी वड़ाई साहब ने एक बात वाजे कर दी कि जो बातचीत मैंने लिखी है या जो बातचीत जनरल आसिम मुनीर साहब से मंसूब हो रही है वो ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू नहीं थी। उसके बाद उन्होंने कहा कि 9 मई इमरान खान और माफी के हवाले से वहां कोई बात नहीं हुई। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। बराए करम इस कॉलम को दोबारा पढ़ लें। इसमें सिरे से 9 मई इमरान खान और इनकी माफी का कोई जिक्र नहीं। मैंने सिर्फ एक फिक्रा लिखा कि सियासी मुसालहत के हवाले से उन्होंने कुरान की आयत और उनका तर्जुमा पेश किया। अब लोगों या ट्रोल्स ने इससे क्या तासुर लिया वो उनकी मर्जी है। गोया जिन पॉइंट्स के इतने बड़े पैमाने पर तरदीद की गई उनका तो जिक्र फसाने में कहीं था ही नहीं। किसी के अपने जहन में हो तो वो उसकी
مرضی پر منحصر ہے۔ بطور ادنا ترین صحافی کارکن میری رائے میں صحافت اور سیاست دونوں جمہوریت کی اولاد بھی ہیں اور پڑوسی بھی، مگر دونوں گھروں کے درمیان کوئی گھومنے والا دروازہ نہیں، ٹھوس دیوار ہے۔ اس مقدس دیوار کو پھلانگنے بغیر عبور نہیں کیا جا سکتا۔ بدقسمتی سے سیاسی کارکنوں نے صحافت کی دیوار پھلانگ کر اسے صحن کو رستہ بنا لیا۔ استاد زی نصرت جاوید کے بقول ذات کا رپورٹر ہوں، اس لیے میری حدود صحافیانہ ہیں، جو سنا جو دیکھا اس کو لکھ دیا۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ میں نے دیکھا وہ میں نے صحافت کی ہے، میں نے اس کو لکھ دیا۔ ناظرین، پھر جا کے سہیل وڑائی صاحب کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل سے پہلی ملاقات کا احوال لکھنے پر تحریک انصاف کے نظریاتی لیڈر اور میرے دیرینہ مہربان شہباز گل اور فیصل وارڈا بھی ایک صفحے کے اوپر آ گئے اور جیو جنگ کو غیر ذمہ دارانہ صحافت قرار دے رہے ہیں۔ سب مہربانوں کے الزامات 100% سچے ہیں۔ میں پرانا عادی مجرم ہوں، ان سب کا میرے خلاف اکٹ میری سیاہ کاری اور ان کی نیکوکاری کو ثابت کرتا ہے۔ میں ادنا سا اور عاجز قلمکار ہوں، جبکہ میرے نکات بہت رتبے والے ہیں، بہت بڑے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جی بہت کچھ ہوا۔ میری جو ملاقات ہے، جو اس میں نے لکھا ہے، وہ میں نے لکھا کہ یہ پہلی ملاقات تھی اور اس عاجز نے 80 کی دہائی سے جنرل ضیاء الحق، پھر محمد خان جنیجو، اور ایک انہوں نے لمبا چوڑا اپنا پورا قصیدہ لکھا ہوا ہے، اور پھر نواز شریف صاحب، اور پھر انہوں نے کہا کہ جنگ کے میگزین میں شائع ہوئے اور جنرل مشرف نے بہت برا منایا۔ ایک لمبی چوڑی کہانی ہے۔ کٹنگ شارٹ جو اس کا آپریٹو پارٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ باقی رہی برسلز کی ملاقات، اس حوالے سے قرآنی آیات، معنی فرشتے شیطان کی گفتگو، یہ فیلڈ مارشل کی تقریر کا ایک ٹکڑا تھا۔ اس کی جو مرضی تعویل گھڑیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ میری ذاتی خواہش مصالحت اور ملکی استحکام کی ہے، حالانکہ مجھے 2.5 سال سے جو بھی معلومات حاصل ہیں اس کے مطابق مفاہمت، معافی اور کسی معاہدے کی دور دور تک کوئی گنجائش موجود نہیں۔ لیکن کیا کوئی گنہگار اپنی خواہش کا اظہار بھی نہ کرے؟ اس لیے منفی سوچ اور منفی ہتھکنڈوں سے کچھ مثبت برآمد نہیں ہو سکتا۔ فرض کریں اگر کسی کو میری بات سے اختلاف ہے تو کیا مجھے کہنے کا اختیار بھی نہیں؟ کیا یہ فاشسٹ رویہ نہیں کہ دوسروں کو الزامات اور دھمکیوں سے دبایا جائے؟ دراصل وارڈا، حماد اظہر اور چند یوٹیوبرز کسی سیاسی یا صحافتی نرسری سے نہ پلے ہیں اور نہ ہی سیاسی اور صحافتی اصولوں کے قائل ہیں۔ یہ سب ماضی کے عسکری فیض اسکول کے طالب علم رہے ہیں اور شاید وہی دور واپس لانا چاہتے ہیں۔ میرے کالم پر ناک بھوئیں چڑھانے والے اپنا اپنا مقصد اور مفاد حاصل کرنے کے لیے من مانی تعویلیں اور مصنوعی تشریح کرتے رہے ہیں۔ جوں جوں وقت آگے بڑھے گا ہر ایک کی اصلیت کھلتی جائے گی۔ تاریخ ہی وہ واحد ذریعہ ہے جو جھوٹے دعووں، جعلی سچائیوں اور نام نہاد الزام کی عریانی کرتی ہے۔ تاریخ کا فیصلہ صحافت ہی کے حق میں ہوگا۔ وڑائچ صاحب جی یہاں پہ ڈٹ کے کھڑے ہو گئے اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میں جو ہے وہ اس وقت وہ بتا رہے ہیں کہ جو میں نے لکھا ہے میں نے کچھ اپنے آپ سے نہیں لکھا، اور جو بھی میں نے لکھا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو وہاں پہ ہوا اس کو میں نے رپورٹ کیا ہے۔ اب 2 باتیں ہوں گی یہاں پہ، کیا اس کے اوپر مزید کوئی وضاحت آئے گی؟ مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اوپر کوئی مزید وضاحت آئے گی۔ کیا سہیل وڑائی صاحب کو گرفتار کر لیا جائے گا؟ اگر یہ معاملہ یہاں پہ نہ رکا، میں یہ پھر کہوں گا، اگر یہ معاملہ یہاں پہ نہ رکا، سہیل وڑائی بھی بات کرتے رہے یا کسی نے کوئی اور بھنڈ مار دیا، تو پھر یہ معاملہ بہت آگے بھی جا سکتا ہے۔ لیکن ایک چیز ضرور ہوگی مجھے جس کا بہت زیادہ گمان ہے کہ سہیل وڑائی صاحب کی یہ جو 4 صفحات ہیں، کم از کم یہ ان کا ادارہ مجھے نہیں لگتا چھاپے گا۔ یہ بہت افسوس ہوگا سہیل وڑائی صاحب کو جان کے جب ان کا ادارہ ان کی تردید نہیں چھاپے گا۔ ہو سکتا ہے چھاپ بھی دیں، اگر یہ چھاپیں گے تو یہ بہت بڑی بات ہوگی، لیکن سہیل وڑائی صاحب اپنی تردید میں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے کچھ بھی غلط نہیں کیا۔ جو گفتگو تھی میں نے وہ پروڈیوس کی، وہ تمام کی تمام بات چیت آف دی ریکارڈ نہیں تھی۔ پھر وہ یہ بھی بتا رہے کہ یہ جو جتنی باتیں ہوئی ہیں یہ جینون ہوئی تھیں تب میں نے لکھی ہیں۔ تو اب اگین معاملہ رکتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔